बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टलन न्यूज के साथ मैं हूं उमर इम्तियाज। मैं हूं तैयबा सत्तार। शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। मुल्क भर में नवी मुहर्रम के जुलूस और मजालिस का सिलसिला जारी। कराची में नवी मुहर्रम का मरकजी जुलूस निश्तर पार्क से बरामद हुआ और मुकर्ररा रास्तों से होता हुआ हुसैनिया, ईरानिया, खारादार, इमाम बारगाह पर पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुआ। हैदराबाद में मरकजी जुलूस लतीफाबाद से निकाला गया, जो लतीफाबाद नंबर 5 के इमाम बारगाह पर खत्म हुआ। सखर, लाड़काना, नवाबशाह, कश्मोर, दादू समेत मुख्तलिफ शहरों में मातमी जुलूस निकाले गए। रोहड़ी में 500 साल कदीमी नोढाला ताजिया के जुलूस में मुल्क भर से सैकड़ों ज़ायरीन आज़ादारान हुसैन की शिरकत। स्पेशल सिक्योरिटी यूनिट के माहिर स्नाइपर्स भी मरकजी जुलूस के तरफ गुजरगाहों पर तैनात। कोयटा में इमाम बारगाह नासिर अल-अज़ा से बरामद होकर उस्मान रोड से होता हुआ दोबारा इमाम बारगाह नासिर अल-अज़ा पर ही इख्तिताम पजीर हो गया। पेशावर में पहला जुलूस इमाम बारगाह हुसैनिया हाल से बरामद हुआ, दूसरा जुलूस इमाम बारगाह बीबी साहिबा से निकला। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में नवी मुहर्रम के जुलूस और मजालिस का इनकाद। शहर शहर अज़ादारों के मातमी जुलूस। लाहौर में नवी मुहर्रम का मरकजी जुलूस पांडू स्ट्रीट और इस्लामाबाद का जुलूस मरकजी इमाम बारगाह असनाए अशरा से बरामद हुआ। गुजरावाला, फैसलाबाद, मुल्तान, गुजरात समेत कई शहरों में जुलूस रवायती रास्तों से होते हुए इख्तिताम पजीर। अज़ादारों के लिए पानी की सबीलों और लंगर का भी एहतमाम। सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। दफा 144 नाफिज। डबल सवारी पर भी पाबंदी लगा दी गई। मुख्तलिफ शहरों में मोबाइल सर्विस बंद। बुलंदो बाला इमारतों पर FC के शूटर्स तैनात। Ultimately, it's going to be up to the Taliban to show the rest of the world who they are and how they intend to proceed. The track record has not been good. अमरीका का तालिबान की हुकूमत को फौरी तस्लीम करने से गुरेज। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान नेड प्राइस की ब्रीफिंग। कहते हैं तालिबान की बातों पर यकीन नहीं, देखेंगे जो कह रहे हैं उस पर अमल कब तक होता है। अमरीकी कौमी सलामती के मुशीर जैक सिल्वान ने कहा कि तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करने का सवाल काबिल-ए-वक्त है। तालिबान का ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा नहीं रहा। तालिबान के तर्ज अमल पर मुनहसर होगा कि दुनिया को दिखाएं कि वो कौन है, कैसे आगे बढ़ना चाहते हैं। अमेरिका ने अफगानिस्तान के $9.5 अरब के असासे मुंजमद कर दिए। कनाडा का भी तालिबान की हुकूमत को मानने से इनकार। अफगानिस्तान में मुस्तकबिल की हुकूमत के लिए मुशावरत का सिलसिला जारी। तालिबान के सियासी दफ्तर के रुकन अनस हक्कानी की काबुल में गुलबदीन हिकमतयार, साबिक अफगान सदर हामिद करजई और साबिक चीफ एग्जीक्यूटिव अब्दुल्ला से अहम मुलाकात। हुकूमत साजी के मुख्तलिफ उमूर और दीगर सियासी मामलात पर तबादला ख्याल। तालिबान ने अपना एजेंडा दुनिया के सामने रख दिया। तर्जुमान तालिबान ज़बीउल्लाह मुजाहिद कहते हैं पहले बहुत जल्द अफगान कौम को काबिल कबूल सियासी क़यादत देंगे। शहरी मुतमईन रहें, वो महफूज हैं। हम नहीं चाहते कोई मुल्क छोड़ कर जाए। कौमी परचम का फैसला कायदीन करेंगे। तर्जुमान तालिबान ने कहा खातीन को काम की इजाजत होगी। मीडिया गैर जानिबदार रहकर आजादी से काम करे। हुकूमत साजी में सबको शामिल करेंगे। किसी गैर मुल्की जंगजू को सरजमीन इस्तेमाल नहीं करने देंगे। दुनिया हमारे शरई कवानीन का एहतराम करे। गैर मुल्कियों को सिक्योरिटी की जमानत देते हैं। अमरीकी फौज अफगानिस्तान भेजना तारीख का बड़ा फैसला था। डोनाल्ड ट्रंप ने एतराफ कर लिया। साबिक अमरीकी सदर कहते हैं अमरीका को कभी इतनी शर्मिंदगी का सामना नहीं करना पड़ा। नहीं जानता इसे फौजी शिकस्त कहूं या नफ्सियाती। हमने मशरिकी वस्ता को तबाह कर दिया। अरबों डॉलर्स लगे, जाने गई, लेकिन हालात पहले से मुख्तलिफ नहीं। यूरोपीय यूनियन ने तालिबान की फतह का इकरार कर लिया। खारिजा पॉलिसी के सरबराह जोसेफ बोरेल का कहना है कि अफगानिस्तान में कुछ करने से पहले हमें तालिबान से बात करना होगी। उनका मजीद कहना था कि तालिबान दुनिया को दिखाएं कि वो कौन है और वो कैसे आगे बढ़ना चाहते हैं। अफगानिस्तान में बड़ी तब्दीली। आलमी बरादरी सोच में पड़ गई। अमरीकी और बरतानवी रहनुमाओं के दरमियान राबते। ग्रुप 7 का वर्चुअल इजलास बुलाने का फैसला। अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हकूक काउंसिल का इजलास 24 अगस्त को तलब कर लिया गया। फेसबुक ने अशरफ गनी से कुट्टी कर ली। भगोड़े अफगान सदर और उनके चीफ ऑफ स्टाफ डॉक्टर फजली का अकाउंट बंद कर दिया गया।
اشرف غنی نے ملک سے فرار ہونے کے بعد آخری پیغام میں کہا تھا کہ وہ خون ریزی روکنے کے لیے ملک چھوڑ رہے ہیں۔ امریکہ آؤٹ پاکستان ان، عالمی رہنما پاکستان کے گن گانے لگے۔ جو بائیڈن خاموش تماشائی۔ افغانستان پر طالبان کے کنٹرول کے بعد عالمی رہنماؤں کے وزیر اعظم عمران خان سے ٹیلی فونک رابطے۔ برطانوی وزیر اعظم کا عمران خان سے رابطہ۔ بورس جانسن کہتے ہیں افغانستان کی نئی حکومت کو تسلیم کرنے کا فیصلہ یک طرفہ نہیں ہونا چاہیے، فیصلہ انسانی حقوق کی صورتحال مد نظر رکھ کر ہونا چاہیے۔ وزیر اعظم کو جرمن چانسلر اینجلا مرکل کا بھی فون۔ عمران خان سے ترک صدر رجب طیب اردوان اور ڈنمارک کی وزیر اعظم کی بھی گفتگو۔ افغانستان کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ عمران خان نے کہا پاکستان تمام افغان رہنماؤں سے رابطے کر رہا ہے، عالمی رہنما بھی مثبت کردار ادا کریں۔ شاہ محمود قریشی کی چینی ہم منصب وانگ یی سے ٹیلی فونک رابطہ۔ افغانستان کی بدلتی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ پاکستان اور چین کا مشترکہ مقاصد کے حصول اور افغانستان کی بدلتی صورتحال پر قریبی رابطہ برقرار رکھنے پر اتفاق۔ شاہ محمود قریشی نے کہا پرامن اور مستحکم افغانستان پاکستان اور خطے کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ عالمی برادری کو افغانستان کی مسلسل معاشی معاونت برقرار رکھنی چاہیے۔ کی کوئی رکاوٹ نہیں ہے، نہ تورخم پہ بھی اور چمن میں بھی۔ جو انڈیا کہہ رہا ہے کوئی مہاجر ہماری طرف نہ آ رہا ہے، نہ ہم نے کوئی ان کا انتظام کیا ہوا ہے۔ وزیر اعظم کی ہدایت کے مطابق نہ صرف فارن ڈپلومیٹس کو بلکہ فارن میڈیا کو بھی پوری سہولت دی ہے کہ آن ارائیول بھی آپ کو ویزا دیا جائے۔ ہم کسی کی زمین پر پاکستان سے مداخلت نہیں ہونے دیں گے اور کسی کو اپنی طرف مداخلت بھی کرنے نہیں۔ شیخ رشید کا افغانستان کی صورتحال پر تبصرہ۔ کہتے ہیں افغانستان کے معاملے پر پاکستان کو قربانی کا بکرا بنانے کی کوشش ناکام بنا دی۔ عمران خان نے اشرف غنی کو سمجھانے کی بڑی کوشش کی، لیکن اشرف غنی کے دل میں فتور تھا۔ وزیر داخلہ نے کہا پاکستان نے امریکہ اور طالبان کو مذاکرات کی میز پر لانے میں اہم کردار ادا کیا۔ تورخم اور چرمن بارڈر بالکل پرسکون ہیں، نقل و حمل جاری ہے۔ غیر ملکی سفارتکاروں اور بین الاقوامی میڈیا کے نمائندوں کو پاکستان پہنچنے پر ویزا دیا جائے گا۔ شاہ محمود قریشی نے افغانستان میں حالات کو اطمینان بخش قرار دے دیا۔ ملتان میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر خارجہ نے کہا خدشہ تھا افغانستان کے حالات خراب ہوں گے، مگر ایسا کچھ نہیں ہوا۔ پاکستان کے خلاف بلیم گیم یکسر ناکام ہو گئی ہے۔ ہمارے بارڈرز پر کسی بھی قسم کا دباؤ نہیں، آئندہ کی منصوبہ بندی کر لی ہے۔ گریٹر اقبال پارک میں خاتون پر تشدد کا واقعہ، وزیر اعظم عمران خان اور عثمان بزدار کا نوٹس۔ ملزمان کی جلد گرفتاری کا حکم۔ عمران خان نے کہا ایسے سفاک لوگ کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ وفاقی وزیر انسانی حقوق شیریں مزاری کا بھی واقعے پر اظہار افسوس۔ پنجاب حکومت سے ملزمان کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ۔ فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں خاتون کو ہراساں کرنے کے واقعے کی FIR درج کی جا چکی ہے۔ ویڈیو کی مدد سے ملوث ملزمان کی نشاندہی کی جا رہی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کی بھی مذمت، کہا ایسے لوگ معاشرے کے ناسور ہیں، پنجاب حکومت ملزمان کے خلاف فوری ایکشن لے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی زلفی بخاری کا کہنا ہے کہ یہ واقعہ قوانین اور سماجی اصولوں کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ حکومت ان واقعات میں ملوث کسی ایک فرد کو نہیں چھوڑے گی۔ ملک بھر میں کورونا کی چوتھی لہر کے بعد جاری مزید 66 افراد جاں بحق۔ 24 گھنٹوں میں 3974 نئے کیسز رپورٹ۔ مثبت کیسز کی شرح 6.91% بڑھی۔ ویکسینیشن کا عمل جاری، ویکسینیشن سینٹرز آج کھلے رہے۔ سندھ ایجوکیشن کمیٹی کے اجلاس میں کورونا کی صورتحال کا جائزہ۔ سندھ میں 50% حاضری کے ساتھ سکولز 23 اگست سے کھولنے کا فیصلہ۔ کورونا SOPs کی پابندی لازمی قرار۔ یونیورسٹیز کے طالب علموں کے لیے بھی ویکسینیشن لازمی ہوگی۔ وزیر تعلیم سید سردار علی شاہ نے کہا 100% اساتذہ کی ویکسینیشن کروانے والے سکول ہی کھلے رہیں گے۔ والدین بھی اپنی ویکسینیشن سرٹیفکیٹ سکول میں جمع کروائیں۔ گنج بخش فیض عالم، مظہر نور خدا، نا کسارا پیر کامل،
का मिलारा रहनुमा। हजरत दाता गंज बख्श के मजार को 5 मन अर्के गुलाब से गुस्ल दे दिया गया। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने मजार को गुस्ल दिया। सूबाई वज़ीर औकाफ और दीगर रहनुमाओं की भी शिरकत। कोरोना के बायस शुरका की तादाद महदूद रखी गई। मुल्क भर में महंगाई का जिन फिर बेकाबू। यूटिलिटी स्टोर्स पर मजीद अशिया की कीमतों में इजाफा। कुकिंग ऑयल की कीमत में 34 रुपए से फी किलो इजाफा। चाय की पत्ती के 950 ग्राम का पैकेट 40 रुपए महंगा। केचप, डिटर्जेंट पाउडर और साबुन की कीमतों में भी इजाफा। अवाम की दुहाइयां, हुकूमत खामोश तमाशाई बन गई। आज मुल्क भर के बेशतर शहरों में कहर की गर्मी। इस्लामाबाद समेत पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान के मुतअद्दिद इलाके तंदूर बने रहे। खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर इलाकों में कहीं कहीं बादलों का राज। महकमा मौसमियात के मुताबिक कराची समेत ठट्ठा और बदीन में रात गए बूंदाबांदी का इम्कान। रावलाकोट रॉयल्स ने कश्मीर प्रीमियर लीग का टाइटल अपने नाम कर लिया। फाइनल में रावलाकोट हॉक्स ने पहले बैटिंग करते हुए मुजफ्फराबाद टाइगर्स को जीत के लिए 170 रन का टारगेट दिया। रावलाकोट ने मुकर्ररा 20 ओवर्स में 7 विकेटों के नुकसान पर 169 रन बनाए। और आईसीसी ने टेस्ट क्रिकेट की नई रैंकिंग जारी कर दी। कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम 10वीं से 8वें नंबर पर आ गए। कीवी कप्तान केन विलियमसन की पहली पोजीशन बरकरार। इंग्लिश कप्तान जोए रूट दूसरी पोजीशन पर। ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर स्टीव स्मिथ का 3रा नंबर। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि शोहदाए करबला की याद में कराची के मुख्तलिफ मकामात से जुलूस बरामद हुए। जुलूसों में सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात भी किए गए। रिपोर्ट कर रहे हैं कराची से तैमूर शकील। जो मिट गया वो यजीद था, जो ना मिट सका वो हुसैन है। शोहदाए करबला की याद में शहर भर के मुख्तलिफ मकामात से छोटे बड़े मातमी जुलूस बरामद हुए। 9 मुहर्रम का मरकजी जुलूस निश्तर पार्क से बरामद हुआ। सैकड़ों बुजुर्ग, मर्द व खवातीन और बच्चे शरीक हुए। अज़ादारान हुसैन का कहना था कि कोरोना SOPs के तहत जुलूस निकाले जा रहे हैं और ये ऐसे ही जारी और सारी रहेगा। जुलूस अपने मुकर्ररा रास्तों से होता हुआ सख्त सिक्योरिटी में हुसैनिया ईरानिया इमाम बारगाह पहुंचकर इख्तिताम पजीर होगा। जुलूस की निगरानी के लिए पुलिस और रेंजर्स के 5000 से जायद अफसरान और जवान ड्यूटी सरअंजाम दे रहे हैं। किसी भी नाखुशगवार वाक़े से बचने के लिए CCTV कैमरों की मदद से जुलूस की निगरानी की जा रही है। कैमरामैन मोहसिन रशीद के साथ तैमूर शकील, टेली न्यूज़, कराची। बुलेटिन में आपको मजीद बताएंगे कि सिंध एजुकेशन कमेटी के इजलास में कोरोना की सूरत हाल का जायजा लिया गया और 50% हाजिरी के साथ 23 अगस्त से स्कूल खोलने का फैसला कर लिया। देखते हैं कराची से ये रिपोर्ट। सूबाई वज़ीर तालीम सैयद सरदार अली शाह ने कहा है कि सूबे भर में स्कूल 50% हाजिरी के साथ 23 अगस्त से खोल दिए जाएंगे। जामियात भी 23 अगस्त से खोल दी जाएंगी। ये फैसला सिंध एजुकेशन कमेटी के इजलास में कोरोना की सूरत हाल का जायज़ा लेने के बाद किया गया है। फैसले के मुताबिक कोरोना SOPs की पाबंदी लाजमी करार दी गई हैं। जो स्कूल पीर तक 100% असातिज़ा की वैक्सीनेशन का यकीन दिलाएंगे वो स्कूल खोले जा सकेंगे, जबकि यूनिवर्सिटीज़ के तालिब इल्मों के लिए भी वैक्सीनेशन लाजमी होगी। सूबाई वज़ीर तालीम ने मज़ीद कहा कि तालीमी इदारों की इंतज़ामिया कोरोना SOPs पर अमल दरामद करवाने की जिम्मेदार होगी। स्टीयरिंग कमेटी के फैसले के मुताबिक वालिदैन भी अपने वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट स्कूल में जमा करवाएंगे। अचानक से रैंडम PCR टेस्ट भी करवाए जाएंगे, जबकि जामियात और स्कूल्स में महकमे सेहत की जानिब से मोबाइल वैक्सीनेशन भी करवाई जाएगी। लाहौर में हजरत दाता गंज बख्श के मज़ार को 5 मन अर्के गुलाब से गुस्ल दिया गया। वज़ीर आला पंजाब ने गुस्ल दिया। इस हवाले से रिपोर्ट तैयार की है अली शेराज ने। हजरत शेख अली बिन उस्मान अल मारूफ हजरत दाता गंज बख्श अली हुजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के 978वें सालाना गुस्ल मुबारक की तकरीब का आगाज तिलावत कलाम पाक से हुआ, जिसके बाद नातख्वां हजरात ने बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नज़राने अकीदत पेश किया। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार और अकीदतमंदों ने इस मौके पर मुल्की तरक्की, खुशहाली, इस्तेहकाम और क़याम अमन के लिए दुआ की। मकबूजा कश्मीर के अवाम की भारतीय तसल्लुत से आज़ादी के लिए भी खुसूसी दुआ की गई। इस मौके पर सूबाई वज़ीर औकाफ पीर सैयद सईदुल हसन शाह, सेक्रेटरी औकाफ, DG औकाफ, खतीब दाता दरबार मुफ्ती रमजान सियालवी और मुतलका हुकाम भी मौजूद थे।
جبکہ لاہور پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کے انتظامات بھی کیے گئے۔ داتا دربار پر غسل کی مکمل تقریب کو کرونا وائرس کی تشویشناک صورتحال کے پیش نظر تقریب کو انتہائی محدود رکھا گیا۔ صرف ویکسینیشن سرٹیفکیٹ رکھنے والوں کو ہی مسجد دربار میں داخل ہونے کی اجازت دی گئی۔ مزار شریف کو 5 من سے زائد ارگ گلاب سے غسل دیا گیا۔ نویں محرم الحرام کے جلوس کے موقع پر کراچی میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ تفصیلات دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ عزاداران حسین نکلے 9 محرم کا جلوس لے کر۔ بچے، بڑے، خواتین سب نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات کیے گئے۔ 6000 کے قریب پولیس اہلکار، رینجرز اہلکار، شارپ شوٹر، بم ڈسپوزل اسکواڈ کا عملہ جلوس کی سیکیورٹی پر مامور رہا۔ جلوس کے شرکاء نے علی رضا امام بارگاہ کے سامنے نماز زورین ادا کی۔ جلوس اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا حسینیہ ایرانیہ پر اختتام پذیر ہوا۔ وفاقی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور چین کے وزیر خارجہ وانگ یی کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ۔ دونوں وزراء خارجہ نے افغانستان کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے افغان صورتحال اور آئندہ کے لائحہ عمل پر قومی سلامتی کمیٹی اجلاس کے بارے میں چینی ہم منصب کو آگاہ کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان اور چین نے ٹرائیکا پلس کا حصہ ہوتے ہوئے امن کاوشوں کو آگے بڑھانے میں گراں قدر معاونت کی۔ پر امن اور مستحکم افغانستان اور پاکستان اور خطے کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے، اور اس تناظر میں پاکستان نے افغان امن عمل پر پرعزم حمایت کی ہے۔ اور وزیر خارجہ نے کہا کہ عالمی برادری کو افغانستان کی مسلسل معاشی معاونت برقرار رکھنی چاہیے۔ عالمی برادری کی جانب سے افغان عوام کی حمایت کا جاری رہنا ناگزیر ہے۔ موجودہ صورتحال میں نہایت ضروری ہے کہ افغان عوام اور ان کے حقوق کا تحفظ یقینی بنایا جائے۔ افغانستان کا جامع سیاسی تصفیہ ضروری ہے، جس کے لیے تمام افغانیوں کو مل کر کام کرنا چاہیے۔ ادھر وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے اشرف غنی کو سمجھانے کی کوشش کی، لیکن ان کے ذہن میں فطور تھا۔ عالمی سطح پر پاکستان کی اہمیت کو تسلیم کیا گیا۔ کوئی سپر پاور خطے میں پاکستان کو بائی پاس نہیں کر سکتی۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے شیخ رشید کا کہنا تھا کہ پاکستان نے طالبان اور امریکہ کو مذاکرات کی میز پر لانے کے لیے اہم کردار ادا کیا۔ دنیا نے ہمیں قربانی کا بکرا بنانے کی کوشش کی لیکن ناکام رہے۔ ہمارے خلاف ہائبرڈ وار جاری ہے۔ وزیر داخلہ نے مزید کہا کہ نہ افغانستان میں مداخلت کریں گے اور نہ اپنی سرزمین پر مداخلت کرنے دیں گے۔ ایک سوال کے جواب میں وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ تورخم اور چمن بارڈر پر حالات بالکل پرسکون ہیں۔ بھارتی میڈیا پاکستانی بارڈر سے متعلق جھوٹ بول رہا ہے۔ پاکستان میں کوئی افغان مہاجر نہیں آ رہا۔ شیخ رشید کا کہنا تھا کہ افغانستان سے متعلق پاکستان عالمی برادری کے ساتھ کھڑا ہے اور امید ہے کہ افغانستان کے حالات جلد بہتر ہوں گے۔ ٹیلی نیوز بلیٹن سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ٹیلی نیوز۔